कराची के मुख्तलिफ इलाकों में पानी की बंदिश का चौथा रोज के इलेक्ट्रिक डिमलोटी पंपिंग स्टेशन पर मरम्मती काम मुकम्मल होने में नाकाम। मलीर कैंट, मॉडल कॉलोनी, खोखरा पार, मेमन बोट और भटाई आबाद के इलाके शदीद मुतासर। मलीर में हफ्तों से पानी की फराहमी मुअत्तल, 24 लाख लोग किल्लत आब का शिकार। शहरी पानी खरीदने पर मजबूर, सियासी रहनुमा ने भी शिकायत के अंबार लगा दिए। जो डाकू हथियार डालेगा, हुकूमत अहले खाना को सहूलतें देगी। सिंध हुकूमत की डाकों से निमटने के लिए सरेंडर पॉलिसी तैयार, हतमी मंजूरी सूबाई काबीना देगी। महकमे दाखिला ने पुलिस और स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से पॉलिसी मुरतब की। कत्ल का मुल्जिम कहीं भी मिले फौरी गिरफ्तार करें, आईजी का बड़ा हुक्म। घर, होटल, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन पर कार्रवाइयों की हिदायत। दीगर सूबों में मफरूर मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए मौसर रवाबित कायम करने पर जोर। गुलाम नबी मेमन की ज़ेर सदारत इजलास में पुलिस इक़दामात का तफसीली जायजा लिया गया। गुलशन इकबाल में खातून टीचर का माजूर बच्चे पर बहिमाना तशद्दुद, टीचर ने बच्चे को थप्पड़ मारे और कान मरोड़े। स्कूल इंतजामिया ने टीचर को बरतरफ कर दिया। तालीमी इदारे ने टीचर और शहरी ने स्कूल इंतजामिया के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। कराची में महंगाई का नया तूफान, दूध 80 रुपए लीटर महंगा। 11 अक्टूबर से दूध 300 रुपए लीटर मिलेगा। डेयरी फार्मर्स ने अज खुद कीमत बढ़ाने का फैसला कर लिया। फी लीटर दूध की सरकारी कीमत 220 रुपए है। सदर डेयरी एंड कैटल एसोसिएशन शाकिर गुज्जर का दूध की पैदावारी लागत बढ़ने का बहाना। कानून तोड़ने पर भारी जुर्माना होगा, पॉइंट्स भी कटेंगे। ट्रैफिक कवानीन की पासदारी के लिए डीमेरिट पॉइंट सिस्टम नाफिज। बगैर ड्राइविंग लाइसेंस गाड़ी चलाने पर 50,000 रुपए तक जुर्माना, 6 पॉइंट्स मुकर्रर। लापरवाही से ड्राइविंग पर 25,000 जुर्माना, 8 पॉइंट्स लगेंगे। ओवर स्पीडिंग पर मोटरसाइकिल के लिए 5,000, कार के लिए 15,000, हैवी ट्रांसपोर्ट के लिए 20,000 जुर्माना होगा। 8 डीमेरिट पॉइंट्स में शामिल होंगे। कुदरती आफात से आवाम को पेशगी आगाह किया जाएगा। पीडीएमए ने नया मालूमाती निज़ाम मुतारिफ करा दिया। डीजी सलमान शाह का सिंध में 3 नए गोदाम बनाने का भी ऐलान। वज़ाला सिंध के मुशीर गयाचंद एसरानी का पीडीएमए हेडक्वार्टर्स का दौरा। डीजी सलमान शाह की आफत से निमटने के लिए इक़दामात पर ब्रीफिंग। कहा स्पाको के ताउन से आफत से मुतासिर इलाकों की निशानदही पर तहकीक की गई। वाजिबात की अदम अदायगी की इलेक्ट्रिक ने पाकिस्तान टॉक और मुल्हिका इलाकों की बिजली काट दी। तर्जुमान के मुताबिक वाजिबुल अदा रकम 12 करोड़ से तजावुज कर चुकी। इलाका मकीनों से बरवक्त बिलों की अदायगी यकीनी बनाने की हिदायत। नादरा का अवामी फलाह के लिए खुसूसी इक़दामात का ऐलान। माजूर और बुजुर्ग अफराद के लिए नादरा दफातर पर व्हील चेयर्स की सहूलत। टोकन के बाद कतार में इंतजार से बचने के लिए तरजीही सहूलत का आगाज। 55 साल वाले शहरियों को ताहयात मियाद वाले शनाख्ती कार्ड का इजरा भी शुरू। बीमार या माजूर अफराद का शनाख्ती कार्ड नादरा नुमाइंदा घर जाकर बनाएगा। नादरा की ऐप पाक आईडी पर भी मुतादिद सहूलियात की फराहमी। लोगों को एतबार ही नहीं, टैक्स का पैसा कहां जा रहा है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने वाज़ेह किया, अवाम मुतमईन नहीं तो कोई मसला जरूर है। एतमाद खत्म होने पर एतबार खत्म हो जाता है। मुल्क को मुआशी तौर पर मुस्तहकम करने की जरूरत है। मुज़ाकरात कामयाब, सिंध एम्प्लॉयज अलायंस का एहतजाज खत्म करने का ऐलान। चीफ सेक्रेटरी की पेंशन इस्लाहात का नोटिफिकेशन वापस लेने की यकीन दहानी। सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, सेक्रेटरी खजाना, सेक्रेटरी तालीम और सेक्रेटरी कानून पर मुश्तमिल कमेटी कायम। सरकारी इदारों में हड़ताल खत्म। बिलावल हाउस के बाहर 6 अक्टूबर को धरने की कॉल भी वापस ले ली। मुज़ाकरात के दौरान चीफ सेक्रेटरी ने वज़ीर को मसाइल से आगाह किया। चेयरमैन अशरफ खास खेली ने कहा मुलाजमीन दफातर में जाएंगे। सरकारी मुलाजमीन के मसाइल और उनके हल के लिए मुशावरती कमेटी कायम। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू खालिद हैदर कमेटी के सरबराह मुकर्रर। सेक्रेटरी स्कूल तालीम जाहिद अली अब्बासी, सेक्रेटरी खजाना फयाज जतोई कमेटी में शामिल। सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन मोहम्मद अली खोसो, सेक्रेटरी कानून अली अहमद बलोच कमेटी का हिस्सा। कमेटी में सिंध एम्प्लॉयज अलायंस के भी 4 नुमाइंदे शामिल।
نمائندگان میں اشرف خاصخیلی، غلام رسول، مہر اشرف بوزائی اور سردار علی شاہ شامل۔ پولیو مہم میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی، کارکردگی نہ دکھانے والے افسر کی میری ٹیم میں کوئی جگہ نہیں، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے خبردار کیا۔ انسداد پولیو مہم میں غفلت کرنے والے کو گھر جانا ہوگا، پولیو کے کیسز بڑھنے پر تشویش کا اظہار کیا۔ گاڑی چاہیے تو لوکیشن شیئر کریں، کراچی پولیس نے انٹرپول سے تفصیلات مانگ لی۔ برطانیہ سے چوری ہونے والی گاڑی کراچی کیسے پہنچی؟ پولیس افسران نے سر جوڑ لیے۔ گاڑی کو سمگل کر کے لایا گیا یا پارٹس کی صورت میں پہنچی؟ پولیس کیس کا باریک بینی سے جائزہ لے رہی ہے۔ ایس ایس پی AVLC امجد شیخ نے دو ٹوک الفاظ میں کہا، گاڑی کراچی میں ہوئی تو ڈھونڈ نکالیں گے۔ لندن سے چوری ہونے والی گاڑی میں انٹرنیشنل گینگ ملوث، آل پاکستان موٹر ڈیلرز ایسوسی ایشن کا انکشاف۔ چیئرمین HM شہزاد نے سوال اٹھایا، گاڑی برطانیہ میں چوری ہوئی تو ٹریکر سے کیوں پتہ نہیں چلا؟ انٹرپول اور دیگر ادارے کہاں تھے؟ گاڑی کی مالیت 5 سے 6 کروڑ ہے، گاڑی کراچی پورٹ سے کلیئر نہیں ہوئی ہوگی۔ موٹر سائیکل لفٹر آزاد، پولیس روکنے میں ناکام۔ ہر گھنٹے میں 2 موٹر سائیکلیں چوری اور چھینی جانے لگیں۔ ایک روز میں شہری 52 موٹر سائیکلوں سے محروم۔ شارع فیصل سٹیل ٹاؤن سے 5 موٹر سائیکلیں غائب ہوئیں۔ بلوچ کالونی، ماڑی پور، صدر، زمان ٹاؤن، چانکی واڑہ میں بھی وارداتیں ہوئیں۔ شہر میں جرائم پیشہ عناصر کا راج، سولجر بازار میں 20 لاکھ روپے کی ڈکیتی۔ شہری بینک سے رقم لے کر نکلے، بلڈنگ کے قریب پہنچتے ہی 2 موٹر سائیکلوں پر 4 ملزمان نے روک لیا، اسلحے کے زور پر رقم چھین لی اور فرار ہو گئے، مقدمہ درج۔ شہر سے تجاوزات کے خاتمے کا مشن، بلدیہ عظمیٰ نے تیاریاں مکمل کر لیں۔ کیماڑی اور غربی میں گرینڈ آپریشن کا فیصلہ، نارتھ ناظم آباد، نارتھ کراچی، لیاقت آباد میں آپریشن کیے جائیں گے۔ تجاوزات میں ملوث افراد کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ ایسے پڑھے گا سندھ تو بڑھے گا سندھ، پیپلز پارٹی کا ایک اور تعلیم دوست اقدام، کراچی میں ڈیجیٹل یونین کونسل قائم کرنے کا منصوبہ۔ سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن اور ٹیچ دی ورلڈ فاؤنڈیشن کے اشتراک سے منصوبہ شروع ہوگا۔ اسکول سے باہر بچوں کو تعلیم کے دائرے میں واپس لایا جائے گا۔ جامعہ ڈاؤ میں ملک کا پہلا مفت پلمونری ریہیب سینٹر قائم، وائس چانسلر کا کہنا ہے تعلیم اور تحقیق کے ساتھ طلباء کو ملک کی خدمت کے لیے تیار کر رہی ہے۔ ادارہ علاج اور دواؤں سمیت تمام سہولیات مفت فراہم کرتا ہے۔ سپاکو نے کراچی میں ورلڈ اسپیس ویک کا افتتاح کر دیا، طلباء نے اسپیس ویک کے حوالے سے ٹیبلوز پیش کیے۔ اسپیس ایجوکیشن وین اور ایئر کوالٹی مانیٹرنگ موبائل لیب بھی نمائش میں پیش کی گئی۔ UAE کے قونصل جنرل کی وزیر زراعت سردار محمد بخش سے ملاقات، زرعی شعبے میں تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ سردار محمد بخش نے کسانوں کی فلاح و بہبود کو اولین ترجیح قرار دیا۔ اور خواتین کاروباری شخصیات کو بااختیار بنانے کا مشن، چینی قونصلیٹ اور ویمن چیمبر کورنگی کا خواتین کی SMEs کے فروغ کے لیے اشتراک۔ پاکستانی خواتین تاجروں کی چین میں کاروباری ورکشاپ میں شرکت، پاکستانی وفد کی قیادت صاحبزادی ماہین خان، بانی صدر اور پیٹرن ان چیف نے کی۔ دیگر ارکان میں شبستہ بختیار، ہبہ زہرا، بنش افتخار اور ڈاکٹر ثنا عمران شامل ہیں۔